नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद और आप देख रहे हैं हमारी सुनो न्यूज चैनल। आइए देखते हैं आज की ये खबर शहर हैदराबाद से। नहीं है, उनको खराज अकीदत पेश करता हूं। मैं अल्लाह से दुआ करता हूं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला वो तमाम मजलिस के मरहूम कायदीन को, सदर मोतमदीन को, जिन्होंने अपनी सियासी जमात के लिए जुस्तजू की, मेहनत की, अल्लाह सुब्हानहू तआला उन तमाम की मग़फ़रत करे। अल्लाह सुब्हानहू तआला उनका नेक नेमत बदल हमको अता फरमाए। और यकीनन फ़ख्र मिल्लत अलैहिर्रहमा के साथ जितने भी मरहूम कायदीन ने इस जमात की मजबूती के लिए जुस्तजू की, कुर्बानियाँ की, वो तमाम के तमाम काबिल मुबारकबाद हैं। मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं कैसे उनको खराज तहसीन पेश कर सकूं, मैं कैसे उन लोगों को खराज अकीदत पेश कर सकूं, क्योंकि मैंने अपने बचपने में देखा है मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के हालात को, मगर 63 साल पहले क्या हालात थे वो मैंने अपनी आंखों से नहीं देखा, बल्कि मैंने अपने बुजुर्गों से सुना है कि जब मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का हिया किया गया था तो उस वक्त मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के साथ ना आवाम थी, उस वक्त मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के पास ना दारुस्सलाम था, उस वक्त मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के पास ये आलीशान तालीमी इदारे थे जिसमें मुस्लिम अक़लियत के बच्चे और बच्चियां 35 साल से डॉक्टर, इंजीनियर, MBA, MCA, आर्किटेक्चर की डिग्रियां हासिल कर रही हैं। ये सब चीजें मजलिस के पास नहीं थी। मजलिस के पास एक रुकने असम्बली भी नहीं था, मजलिस के पास एक रुकने बल्दिया भी नहीं था। आप सोचिए कि किसी सियासी जमात के पास ये तमाम चीजें नहीं थी, तो यकीनन उन तमाम हमारे मरहूम कायदीन की कुर्बानियां और उनका सदका है कि आज हम यहां पर ठहर कर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की कामयाबी और उसके एक सियासी सफर का जश्न मना रहे। यह आसान काम नहीं है किसी सियासी जमात के लिए कि बगैर एक रुकने आप में और मुझ में और तमाम अराकीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन में अल्लाह वो कौम और मिल्लत और मजलूम अवाम की खिदमत के जज्बे को अल्लाह जिंदा रखे, वो अल्लाह उसको और मजबूत करे। हम बेखौफ होकर अपनी जमात के पैगाम को इस मुल्क के कोने कोने तक लेकर जाएंगे। मुझे यहां पर यह बात कहना जरूरी समझता हूं कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के अहिया के एक जलसे में, इसी दारुस्सलाम में, जब दारुस्सलाम मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को हासिल हुआ, फ़ख्र मिल्लत अलैहिर्रहमा अपने वक्त के एक बेहतरीन वकील भी थे। उन्होंने इस केस को जीता और दारुस्सलाम को हासिल किया। दारुस्सलाम को हासिल करने के बाद फ़ख्र मिल्लत अलैहिर्रहमा ने इसी दारुस्सलाम से, इसी मुकाम से तकरीर करते हुए कहा था कि मेरी आंखें देख रही हैं कि तुम्हारा एक रुकने पार्लिमान होगा हिंदुस्तान की लोकसभा में। मेरी आंखें देख रही हैं कि तुम्हारे तालीम इदारे कायम होंगे। मेरी आंखें देख रही हैं कि तुम्हारी आवाज भारत के मजलूम अवाम की दिल की आवाज बन जाएगी। अल्लाह सलामत रखे उस मुजाहिद को जिसकी दूरअंदेशी और जिसके कल्ब ने, जिस पर अल्लाह ने बहुत बड़ा करम किया था, उन तमाम चीजों को देखा और उन्होंने मेहनत की, जुस्तजू की, कुर्बानियां दी, मसाइब और मुश्किलात को उन तमाम साथियों ने उसका इस्तकबाल भी किया, उसको कबूल भी किया, सबर भी किया, मगर अपने जज्बे को, अपने हौसलों को पस्त होने नहीं दिया। तो आज ये हालात वतन अजीज में हैं। आप जानते हैं कि भारत में हर मजलूम अवाम अपनी आवाज को उठाना चाहता है। आज वतन अजीज में हर मजलूम अवाम को
چاہے مسلمان ہو، دلت ہو، عیسائی ہو، سکھ ہو، آدیواسی ہو، آج وہ چاہتا ہے کہ میری آواز کو سنائی جائے، میری آواز کو سنا جائے، میرے مسائل کو حل کیا جائے۔ وہ میجورٹیرین فارم آف ڈیموکریسی سے گھٹن محسوس کر رہا ہے، کیونکہ ہمارے ملک کی ڈیموکریسی پارلیمانی نظام، پارٹیسپیٹیو فارم آف ڈیموکریسی ہے، جس کو اردو میں کہتے ہیں کہ شراکت داری کی جمہوریت۔ آج ہم کو شراکت داری کی جمہوریت کو مضبوط کرنا ہے، شراکت داری کی جمہوریت کو بحال کرنا ہے۔ شراکت داری کی جمہوریت ہی اس بھارت کے غریب عوام کو ہر ایک کو موقع ملے گا۔ کے لیے حضرت فخر ملت نے جو مقدمہ لڑا وہ دنیا تاریخ میں سنہری الفاظ سے لکھا جائے گا۔ پھر یہ دارالسلام جو کھنڈیر کی حالت میں تھا، اس کو ترقی دی گئی آہستہ آہستہ۔ یہ دارالسلام سیدھے جانب نور محل کی بلڈنگ، جہاں فخر ملت نے دارالسلام پرائمری اسکول کا سنگ بنیاد رکھا اور تعلیمی شعبے میں مجلس سے اپنی خدمات کا آغاز کیا۔ بڑھتے گیا کارواں 1958 سے 1975 تک فخر ملت کی قیادت میں مسلمانوں کے اندر شعور بیدار ہوا اور مسلمانوں میں اتحاد ہوا، اور جب تبھی الیکشن آتے اس میں مجلس اتحاد المسلمین کو کامیابی نصیب ہوتی۔ پھر سالار ملت سلطان صلاح الدین اویسی رحمت اللہ علیہ 1975 میں صدر نامزد ہوئے اور اپنے دور صدارت میں دارالسلام کو کافی ترقی دی۔ اور پھر سالار ملت فرماتے تھے، حکومتوں سے لڑنا، حکومتوں پہ تنقید کرنا ہی ہمارا مقصد نہیں ہے، ہم اپنے بلبوتے پر اپنے طور پہ بھی کچھ کر کے دکھائیں۔ چنانچہ سالار ملت کا عزم تھا، انہوں نے ایک دواخانے کی بنیاد ڈالی، اویسی ہاسپٹل اینڈ ریسرچ سینٹر کی، اور سنگ بنیاد کی تقریب کے دن دعا کرتے ہوئے سالار ملت نے کہا کہ اللہ، آپ کے سرکار مدینہ کی امت کے لیے دواخانے کی بنیاد رکھی گئی ہے، ہم بے سر و سامان پروردگار، تو ہمارے اس کام میں برکت دے، اس کام کی تکمیل کر۔ یہ دعا کے بعد کام کا آغاز ہوا، اور آج ہندوستان کے اندر اویسی ہاسپٹل ایک ایسا ریسرچ سینٹر ہے جس کو دیکھنے کے لیے لوگ باہر سے آتے اور یہ کہتے، اپوزیشن میں رہنے کے بعد، جیلوں کو جانے کے بعد، حکومت سے لڑنے کے بعد اتنا شاندار دواخانہ بنایا، حکومتوں میں رہنے والوں نے نہیں بنایا، اپوزیشن میں رہنے والوں نے بنایا۔ یہ سب فخر ملت، سالار ملت کی کاوشیں اور آپ حضرات کی جماعتی وابستگی کا نتیجہ۔ ابتدا میں آپ نے جماعت کو اپنے اتحاد کی طاقت دی، جماعت بڑھتے گئی، آگے بڑھتے گئی، کام کرتے گئی۔ سالار ملت کو سازشوں کا سامنا